अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद इब्राहिम IB एक्सप्रेस न्यूज़ में आपका खैर मकदम करता हूँ। ज़िले निज़ामाबाद बोधन रोड सहारा रियल इस्टेट वेलफेयर एसोसिएशन की जानिब से 76वीं यौम जमहूरिया के मौके पर ऑफिस के सामने वेलफेयर एसोसिएशन के सदर ख्वाजा मोइनुद्दीन के हाथों से परचम कुशाई अंजाम दी गई। इसके ज़ेर निगरानी नसीर अहमद ने की। इस प्रोग्राम में वाइस प्रेसिडेंट मोहम्मद अलीम पिया, जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद शफीउद्दीन और चीफ गेस्ट एडवोकेट जुनैद अली, कॉरपोरेटर MA सलीम, दीगर मेंबर और आवाम की कसीर तादाद मौजूद थी। निज़ामाबाद से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद गौस की ये रिपोर्ट। आइए ताज़ा तरीन ख़बरों के लिए देखते रहिए IB एक्सप्रेस न्यूज़। इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें। आगे सब आगे आगे मुख्तसर एक 10 मिनट का प्रोग्राम आपके पास होगा, तो इंशाअल्लाह हम एक दूसरे को इंशाअल्लाह यौम जमहूरिया की मुबारकबाद देंगे और कुछ इंशाअल्लाह आपके सामने रिफ्रेशमेंट भी तकसीम किया जाएगा। आज के हमारे सहारा रियल इस्टेट वेलफेयर एसोसिएशन का दूसरा यौम जमहूरिया का प्रोग्राम है। मैं जाकिर भाई लीडर ख्वाहिश करता हूँ कि करीब तशरीफ ला लें। का हमारा ये दूसरा प्रोग्राम है। अल्हम्दुलिल्लाह सहारा रियल इस्टेट अल्लाह का बहुत बड़ा फजल करम है। आज हम सब एक साल के बाद यहाँ पर जमा हो। मेरा रियल इस्टेट सहारा रियल इस्टेट से मैं इसमें हूँ, जो एक साल में हम जो कारकर्दगी करें उससे मैं बखूबी वाकिफ हूँ, आप लोग भी वाकिफ है। अल्लाह ताला हम सबको इसी तरह एकजुट, एक सलाहियत, एक जगह रहते हुए इस काम को अंजाम देने की खूब ताकत है और तरक्की भी हम लोग जज़ाकुमुल्लाह खैर। के अंदर शबीर अली साहब की तायीद में इलेक्शन कैंपेन में एक बहुत बड़ा इजलास मुनक्किद किया था। वो शबीर अली साहब के जहनों में आज भी ताज़ा है। जब भी उनसे मुलाकात करने के लिए जाते हैं वो हमें याद करते रहते हैं और इंशाअल्लाह हम इनसे मुस्तकिल रब्त में रहेंगे और बहुत से प्रोग्राम्स इनसे मिलने के लिए हमने तय किए हैं, इंशाअल्लाह वो किए करेंगे। और बीगला गणेश गुप्ता साहब का भी इंपीरियल के अंदर हमने प्रोग्राम रखा था, वहाँ पर भी वो अल्हम्दुलिल्लाह सक्सेस हुआ था। इसके बाद जैसे ही इलेक्शन हुआ इफ्तार नजीब अली साहब ये हमारे चेयर पर पैटर्न में थे और फिर मोहतरम जनाब इस मौके पर हम उनके लिए दुआ मग़फ़िरत करते हैं मोहतरम जनाब सरदार अली साहब के लिए कि अल्लाह उन्हें गरीक़ रहमत करें और उन्हें उनकी मग़फ़िरत फरमाएँ। दूसरा, हम इंडिपेंडेंस डे 15 अगस्त के मौके पर अगरचे कि बारिश का मौसम चल रहा था, लेकिन उसके बावजूद हमारे कारकुनान बॉडी मेंबर्स ने तय किया कि हम इंशाअल्लाह प्रोग्राम रखेंगे और उस मौके पर आखिरी तकरीर भी सरदार अली साहब ने की थी, आपने देखा सुना है, उस पर वो भी बड़े अच्छे तौर पर हमारा प्रोग्राम मुनक्किद हुआ। इसके अलावा रमज़ान मुबारक के अंदर हमने कई लोगों को राशन किट्स तकसीम किया। अगरचे कि हमने एक भी न्यूज़ नहीं ली, एक भी फ़ोटो नहीं लिए, लेकिन हमने कई लोगों की मदद की। बिलखुसूस जो एजेंट्स हज़रात थे उनको मालूम है कि वो हमने किस तरह से उनकी मदद की। इसके अलावा एक दो बड़े काम हमारे रिप्रेजेंटेशन के ज़रिए से हुए। DAG DR मैडम
سے ہمارے تعلقات اچھے ہوئے، سب رجسٹرڈ صاحبین سے بھی ہمارے تعلقات اچھے ہوئے. ہم نے ان کے انتخاب اور عہدے پر فائز ہونے پر ہم نے ان کی گل پوشی اور شال پوشی بھی کی اور ان سے ہمارے تعلقات اچھے ہیں. انشاءاللہ ابھی کچھ دقتیں ہمارے درمیان میں رجسٹریشن ڈپارٹمنٹ میں آ رہی ہیں، ہم ڈاکومنٹ ایسوسیشن کے ساتھ میں مل کر ان مسائل کو حل کرنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ یہ گزشتہ 19-20-21 کو ہمارا بہت بڑا اجتماع منعقد ہوا تھا CRPF کیمپ کے اندر. جب سے یہ طے کیا گیا تھا کہ CRPF میں یہاں اجتماع ہوگا، اس وقت سے ہمارے یونین باڈی کے ممبرز جو ہیں اس کے اندر لگے ہوئے ہیں، اور ہم نے دیکھا کہ ہمارے یونین باڈی کے ممبرز بذات خود اس کے اندر کام کرتے ہوئے اس اجتماع کی کامیابی میں ضرور حصہ لیتے رہے ہیں. اس کے علاوہ یہ بھی بہت اہم ترین بات ہے کہ بہت سے ہمارے ایجنٹ حضرات، ریسیلر حضرات کے مسائل ہمارے پاس آئے تھے، اور ہمارے پاس مسائل کے حل کرنے کا جو طریقہ ہے وہ میں آپ کو بتا دوں کہ صدر محترم کے نام پہ آپ کو درخواست دینی ہے جو بھی آپ کا مسئلہ ہوگا، اور پھر اس کے بعد اسے باڈی میں رکھا جاتا ہے، یا صدر کو ہمیں کمیٹی دے دیے ہیں، وہ 3 ممبر 4 ممبر کو بلائیں گے، اس مسئلے کے اوپر وہ ڈسکس کریں گے. اس کے بعد 2 فریقین کے درمیان میں بات کریں گے اور پھر جو مناسب حل ہوگا وہ حل نکالنے کی کوشش کریں گے. الحمدللہ اس پر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر احسان ادا کرتے ہیں کہ 16 سے زائد انفرادی اور اجتماعی مسائل ہم نے حل کیے ہیں. جن کے مسائل حل کیے ہیں وہ اچھی طرح سے واقف ہیں. وہ چھوٹے مسئلے بھی تھے اور لاکھوں روپے کے بھی مسائل تھے، اور ابھی انشاءاللہ کل 28 کو بھی ایک مسئلہ ہے، 2 تاریخ کو اور ایک مسئلے کی سنوائی ہے. اس طرح سے انشاءاللہ بہت سے ایجنٹس اور ریسیلر کے مسائل کو ہم حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس میں آپ تمام کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور پھر تعاون کی بھی ضرورت ہے. یہ ایک مختصر سا تعارف تھا جو 1 سال کے اندر سہارا ریئل اسٹیٹ یونین کی طرف سے ہم نے انجام دیا ہے. یہ 2.5 سال کی میقات ہے، 2.5 سال کا ٹرم ہے. یہ جو میقات کا رہے گا اس میں انشاءاللہ کوشش کی جائے گی کہ یونین جو نظام آباد کے سطح پہ الیکشن کے تحت کروائی گئی، اس کو اسی طرح سے ہم لے کر جائیں گے جہاں ریکاگنائزڈ اور آفیشیلی آرگنائزیشنز یونینز ہوتے ہیں، اسی طرز پر ہم اس کو لے کر جانا چاہتے ہیں. ہمارا عزم یہ بھی ہے کہ ہم ایجنٹس حضرات کے لیے بہت کوشش کر رہے ہیں اور ایک کچھ زمینات بھی دیکھے ہوئے ہیں، اور حکومت کے تحت یہ کوشش کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہ مستحق ایجنٹس کی فہرست تیار کر کے ان کو پلاٹس آسان اقساط میں تقسیم کرنے کی ہم کوشش بھی کر رہے ہیں. یہ کچھ لمحے تھے جو یہ کچھ اوقات اور کارکردگیاں تھی جس کو ہم نے 1 سال کے اندر انجام دیا. اس پر ہم آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. پھر اب اس کے بعد میں ہمارے جنرل سیکریٹری صاحب شفیع اللہ صاحب سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ 2 منٹ ہمیں اس مخاطبت فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ السلام علیکم. میرا نام افرا ہے. میرے ڈیڈی کا نام تنویر ہے. سویرے سویرے یاروں سے ملنے کے نکلے ہم، اسکول چلے ہم، گھر سے دور چلے ہم، اسکول چلے ہم، گھر سے دور چلے ہم، دیواروں پر اپنی قسمت لکھی جاتی.